हा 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 हा। अब मजा आएगा। अब तो मुझे कहीं दूर भी नहीं जाना पड़ेगा। मेरा शिकार तो मेरी आंखों के सामने ही है। बहुत मजेदार होंगे ये बच्चे। हाँ, लेकिन मुझे चिड़िया का एतबार खराब नहीं करना। और फिर स्वीटी चिड़िया अपने बच्चों को जालिम चील के हवाले करके वहां से चली जाती है। वो बहुत मुश्किल से थोड़ा सा सब्र करती है कि चिड़िया आगे चली जाए, फिर वो बच्चों को बहुत मज़े से खाएगी। वो जैसे ही बच्चों पे हमला करने ही लगती है, वो जंगल बहुत खूबसूरत था। उसमें बहुत प्यारे प्यारे पक्षी रहते और तमाम पक्षी एक दूसरे से बहुत प्यार और मोहब्बत से रहते। उसी जंगल में एक स्वीटी चिड़िया और एक टूनी चिड़िया रहा करते थे। उन दोनों की बहुत अच्छी दोस्ती थी। वो जब भी कहीं जाती मिलकर जाया करती थी और एक दूसरे का बहुत ख्याल रखती। और उसी जंगल में उनके साथ वाले दरख्त पर एक जालिम चील का बसेरा था। वो चील बहुत बूढ़ी हो चुकी थी, उसके कोई बच्चे ना थे और उसका पंख एक पहाड़ी के साथ टकराने की वजह से टूट चुका था, जिसकी वजह से वो उड़ ना सकती थी और उसी घोंसले में बैठी रहती थी। तमाम परिंदे उसकी बहुत इज्जत करते उसके बड़े होने की वजह से, लेकिन वो थी कि वो किसी भी परिंदे के साथ मुखलिस ना थी। उसको बस हर वक्त यही ख्याल आता रहता कि कब किसी परिंदे के बच्चे अंडे से बाहर निकलें और वो फौरन से खा जाए। अभी तक उसे परिंदों के बच्चों का जायका ना भूला था जो उसने ज़िंदगी भर खाए थे। बहुत से परिंदों की गोद को उजाड़ा था उसने। तमाम परिंदे उसके लिए मुख्तलिफ किस्म के फल और दाने लाया करते थे, लेकिन वो थी कि वो किसी भी परिंदे का ना तो एहसान मानती और ना ही कोई अच्छाई समझती। ऐसे ही बहुत अरसा बीत गया। तमाम परिंदे चील के लिए बहुत अच्छे अच्छे दाने लाया करते थे और फिर एक दफ़ा स्वीटी चिड़िया ने 2 अंडे दिए। प्यारे दोस्तों, क्या आपने मुझे सब्सक्राइब कर लिया है? और घंटी के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। स्वीटी चिड़िया का घोंसला चील के घोंसले के साथ वाले दरख्त पे ही था। उसकी चील से बहुत अच्छी दोस्ती और हेलो हाय थी। वो जहाँ भी जाती जालिम चील के लिए कोई ना कोई दाना ज़रूर लेकर आती। और अब चिड़िया के बच्चे निकलने में बस थोड़ा सा वक्त ही रह गया था, इसलिए चिड़िया दाना ढूंढने दूर नहीं जा पाती थी। वो इसी टेंशन में एक दिन चील के पास जाती है। क्या हुआ है स्वीटी बेटा? तुम बहुत परेशान लग रही हो। सब खैरियत तो है ना? हाँ चील जी, खैरियत तो है, लेकिन मुझे एक चीज़ की बहुत टेंशन है। क्या हुआ है स्वीटी बेटा? मेरे होते हुए तुम्हें किसी चीज़ की कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। कोई भी मसला हो तो मुझे ज़रूर बताया करो। हाँ चील जी, आप तो बिल्कुल मेरी माँ जैसी हैं। मैं इसलिए आपके पास आई हूँ। मेरे बच्चे अब अंडों से बाहर निकलने ही वाले हैं, लेकिन मैं अपने बच्चों को अकेले छोड़कर दाना ढूंढने नहीं जा सकती। आज या कल दाने फूटने ही वाले हैं। अगर मैं दाना ढूंढने चली गई तो पीछे से मेरे बच्चों का क्या होगा? और अब मेरे पास कोई दाना भी नहीं है। मेरे पास इसके अलावा कोई चारा नहीं कि मैं दाना ढूंढने जाऊं। और अगर मैं दाना ढूंढने जाऊंगी तो मुझे बहुत टेंशन रहेगी अपने अंडों की। अरे स्वीटी बेटा, तुम परेशान क्यों हो रही हो? तुम्हें तो पता है ना कि मेरे लिए जंगल के तमाम परिंदे दाना लेकर आते हैं। और मैंने इतना कौन सा दाना खाना होता है भला? तुम्हें तो अच्छे से पता है कि मैं बहुत कम दाना खाती हूँ। इसलिए जब भी तुम्हें भूख लगे तो मेरे से दाना ले जाया करना और अपनी भूख मिटाना। और हाँ, तुम्हें घर से बाहर जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। मैं हूं ना। तुम मुझसे दाना लेती रहना जब तक तुम अपने बच्चों की परवरिश ना कर लो। जब तुम्हारे बच्चे बड़े हो जाएं, तुम्हारे साथ उड़ने लगें, तब बेशक तुम अपना दाना ढूंढ लेना। लेकिन मुझे उस वक्त तक अपनी माँ समझो और मुझसे ही दाना लिया करना। जी चील जी, मुझे बहुत उम्मीद थी आपसे और मुझे खुशी है कि आप मेरी उम्मीद पे पूरा उतरी हैं।
اور پھر سویٹی چڑیا ظالم چیل سے دانا لے کر اپنے گھونسلے کی طرف چلی جاتی ہے۔ ایسے ہی دن اور رات گزرتے رہے اور پھر آخر کار وہ دن آ گیا جب سویٹی چڑیا کے انڈوں سے بچے باہر آ جاتے ہیں۔ سویٹی چڑیا بہت خوش ہوتی ہے اور فوراً سے ظالم چیل کے پاس جاتی ہے۔ چیل جی، میرے انڈوں سے بچے باہر نکل آئے ہیں۔ میرے بچے بہت خوبصورت ہیں۔ ارے واہ، میرے بچے نکل آئے، وہ میرا مطلب تمہارے بچے نکل آئے انڈوں سے باہر۔ سویٹی بیٹا، مجھے بہت خوشی ہے تمہارے بچوں کی۔ اب اپنے بچوں کا اچھے سے خیال رکھنا۔ جی چیل جی، اب میں واپس اپنے بچوں کے پاس جاتی ہوں۔ اور پھر سویٹی چڑیا وہاں سے چلی جاتی ہے اور ظالم چیل ایسے سوچتی ہے۔ ہا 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 ہا، اب مزہ آئے گا۔ اب تو مجھے کہیں دور بھی نہیں جانا پڑے گا، میرا شکار تو میری آنکھوں کے سامنے ہی ہے۔ بہت مزیدار ہوں گے یہ بچے، ہاں۔ لیکن مجھے چڑیا کا اعتبار خراب نہیں کرنا، اس کا اعتبار بنا کے رکھنا ہے تاکہ میں اس کے بچے بھی کھا لوں اور اسے مجھ پہ شک بھی نہ ہو۔ اور ایسے ہی دن اور رات گزرتے رہے اور پھر ایک دن سویٹی چڑیا دانا کی تلاش میں بہت دور جا رہی تھی کہ وہ ظالم چیل کے پاس جاتی ہے۔ ارے آؤ آؤ سویٹی بیٹا، کیسے ہیں تمہارے بچے؟ کچھ بڑے ہوئے ہیں کیا؟ اب تو ان پہ بہت زیادہ گوشت آ گیا ہوگا نا؟ اور ایسے سے بات کرتے ہوئے ظالم چیل کے منہ میں پانی آ جاتا ہے۔ جی چیل جی۔ میرا مطلب ہے کہ اب تو ان کی بہت اچھی صحت ہوگی نا؟ ہاں چیل جی، آپ کو تو پتہ ہے نا کہ آپ نے مجھے کتنا زیادہ دانا دیا تھا، وہ سارا دانا ہی کھلا دیا ہے میں نے انہیں۔ روزانہ بہت زیادہ خیال رکھتی ہوں، اچھے سے کھانا کھلاتی ہوں، پانی پلاتی ہوں، جس کی وجہ سے بچوں کی صحت بہت اچھی ہو رہی ہے۔ اچھا چیل جی، میں آئی تھی آپ کے پاس کہ میں بہت دور جا رہی ہوں، دوسرے جنگل میں دانا ڈھونڈنے۔ مجھے کسی پہ اعتبار نہیں ہے، بس میں آپ سے کہنے آئی تھی کہ آپ میرے بچوں کا خیال رکھیے گا۔ میں اپنے بچوں کو آپ کے گھونسلے میں ہی چھوڑ جاتی ہوں، اگر آپ کو کوئی مسئلہ پیش نہ آئے تو۔ ارے نہیں بیٹا، اس میں مسئلے کی کون سی بات ہے؟ میرے ہی تو بچے ہیں نا، تم چھوڑ جاؤ۔ اور ہاں، بے فکری سے جانا، میرے ہوتے ہوئے تمہارے بچوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اور پھر سویٹی چڑیا اپنے بچوں کو ظالم چیل کے حوالے کر کے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ سویٹی چڑیا جیسے ہی تھوڑا سا آگے جاتی ہے تو ظالم چیل کے منہ میں بچوں کو دیکھ دیکھ کر پانی آ رہا تھا۔ وہ بہت مشکل سے تھوڑا سا صبر کرتی ہے کہ چڑیا آگے چلی جائے، پھر وہ بچوں کو بہت مزے سے کھائے گی۔ وہ جیسے ہی بچوں پہ حملہ کرنے ہی لگتی ہے تو اوپر سے ٹونی چڑیا، کالو کوا اور طوطا بھی آ جاتے ہیں۔ وہ یہ دیکھ کر کہ ظالم چیل سویٹی چڑیا کے بچوں پہ حملہ کر رہی ہے، تینوں مل کر ظالم چیل پر حملہ کر دیتے ہیں اور اپنی چونچوں سے اس کی جان لے لیتے ہیں اور ظالم چیل اس دنیا سے چلی جاتی ہے۔ کالو کوا، ٹونی چڑیا اور طوطا مل کر جلدی سے سویٹی چڑیا کے بچوں کو اٹھا کر سویٹی چڑیا کے گھونسلے میں لے آتے ہیں اور شام تک اس کے بچوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ شام کو جب سویٹی چڑیا واپس لوٹتی ہے تو طوطا اسے تمام بات بتا دیتا ہے کہ کیسے ظالم چیل اس کے بچوں پہ حملہ کر رہی تھی اور ان تمام نے مل کر اس کے بچوں کو اس سے بچایا ہے۔ سویٹی چڑیا بہت رونے لگ جاتی ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ، اگر آپ نہ ہوتے تو شاید آج میرے بچے اس دنیا میں نہ ہوتے۔ میں جتنا بھی شکریہ ادا کروں آپ کا نہیں کر سکتی۔ نہیں سویٹی آپی، آپ ایسا مت کہیے، آپ کے بچے ہمارے بھی بچے ہیں اور ہمارا پورا فرض بنتا ہے ان کی حفاظت کرنا۔ اور پھر ایسے کالو کوا، طوطا اور ٹونی چڑیا وہاں سے چلے جاتے ہیں۔